बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप सबको खुश आमदीद हमारे चैनल में। और हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से बेइंतहा दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे तमाम सुनने वालों को हमेशा और हर जगह खैर व आफ़ियत से रखें। आमीन सुम्मा आमीन। आज आपकी खिदमत में अबकरी के लाजवाब वज़ाइफ लेकर हाज़िर हुए हैं, जो कि हाजात की कबूलियत, रिज़्क की तंगी को दूर करने के लिए, बीमारी से शफा के लिए, सेहत तंदुरुस्ती के लिए, खैर व बरकत के लिए बेइंतहा लाजवाब, पुरतासीर और मुजर्रब हैं। आपको वज़ाइफ ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं या हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें। और जाते जाते कमेंट सेक्शन में अल्लाह ताला का प्यारा बाबरकत नाम लिखना हरगिज़ मत भूलिएगा। अब हम बात करते हैं अपने अबकरी के पहले वजीफ़ा की। दिन के किसी भी वक्त सिर्फ 2 रकत नफल हाजत के पढ़ें। हर रकत में सूरत फातिहा के बाद एक बार सूरह यासीन पढ़ें। अगर ज़ुबानी याद ना हो तो कोई भी सूरह मुबारक मिलाकर पढ़ लें। सलाम के बाद जिस जगह नफल पढ़े उसी जगह बैठकर 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी, 3 दफ़ा सूरह यासीन और आखिर में 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी दोबारा पढ़ें। अमल के बाद अल्लाह ताला से दुआ मांगें, एक हाजत मांगें और दिल लगा कर मांगें। इंशाल्लाह आपकी हाजत फ़ौरन कबूल होगी। अगर रोज़ाना का मामूल बना लें तो भी इजाज़त है। तहज्जुद के बाद पढ़ें तो और भी ज़्यादा कमालात आप हासिल करेंगे। इस अमल की सबको इजाज़त आम है। नमाज पढ़ने से पहले ये अमल करें और कमाल देखें। ये अमल उन लोगों के लिए है जिनका नमाज में दिल नहीं लगता। मेरे लिए नमाज पढ़ना बहुत मुश्किल था। जब मैं नमाज पढ़ना शुरू करता तो मुझसे नमाज के अल्फाज बहुत मुश्किल से अदा होते थे और 4 रकत वाली नमाज आधा घंटा में पूरी होती। मैंने हज़रत शेखुल वज़ाइफ से अपना मसला अर्ज़ किया तो आपने फरमाया कि नमाज पढ़ने से पहले सांस रोक कर सिर्फ 3 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो। जब से ये अमल करना शुरू किया है अल्हम्दुलिल्लाह मैं नमाज बहुत ज़्यादा आसानी से पढ़ता हूँ। ज़िंदगी को जन्नत बनाएं। सिर्फ 11 बार या बाएसो या नूरो पढ़ें। जिसका दिल घटा रहता हो, दिल के वाल बंद हों, टेंशन, एंग्जाइटी, खुदकुशी करने का दिल करता हो, गुस्सा, झुंझलाहट, रातों की नींद छिन गई हो, नींद के लिए गोलियां खाते हों, डरावने और उल्टे सीधे ख्वाब आते हों, हाई ब्लड प्रेशर, दिल के सुकून के लिए दिल नमाज तस्बीह की तरफ राग़िब ना होता हो तो परेशान ना हो। रात को सोते वक्त दिल पर हाथ रख कर सिर्फ 11 बार या बाईसो या नूरो पढ़ने का मामूल बना लें और अल्लाह की रहमत से अपने मसाइल को आंखों से हल होता देखें। ये बहुत ज़्यादा लाजवाब अमल है। सिर्फ 27 मरतबा पढ़ें। जो बोलेंगे, जो सोचेंगे वो हो जाएगा। जब भी आप दुआ की कैफियत में हों तो सिर्फ और सिर्फ 27 मरतबा ये अल्फाज अदा करें। इन अल्फाज के साथ अल्लाह और उसके हबीब का वादा है कि जो इंसान भी ये अल्फाज पढ़कर दुआ मांगेगा उसकी दुआ अर्श पर फ़ौरन कबूल होगी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वल वालिदैया वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। ये कलमात आपकी स्क्रीन पर भी मौजूद हैं। इनको 27 मरतबा पढ़ें। जो बोलेंगे, जो सोचेंगे वही आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से मिलेगा। गुमशुदा चीज़ खुद वापस आएगी। आपकी अगर कोई कीमती चीज़, जेवर, सवारी या पैसे वगैरह गुम हो गए हों या चोरी हो गए हों या आपका कोई अजीज़ लापता हो या कोई शख्स आपके पैसे ना लुटा रहा हो तो सारा दिन नहायत कसरत से ये वजीफ़ा पढ़ें। इंशाल्लाह बहुत जल्द वो चीज़ वापस मिल जाएगी। नहायत आजमूदा अमल है। आपने इस अमल में या मुईदो या जामियो को बाकसरत पढ़ना है। दिन रात सुबह शाम उठते बैठते इन अल्फाज को अदा करें। गुमशुदा चीज़ खुद आप तक वापस पहुंच जाएगी। मेरे रूह के काम यूं संवरते हैं कि मुझे पता ही नहीं चलता। मुहतरम शेखुल वज़ाइफ अस्सलामु अलैकुम। ये अमल मेरा नहायत आजमूदा है। अगर किसी को किसी बंदे से कोई हाजत हो या कोई मसला हो तो 7 बार सूरह नसर पढ़कर उसकी रूह को हदिया करें। इंशाल्लाह आपका काम हो जाएगा। आपके रुके हुए काम संवर जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा सूरह नसर पढ़ने की बदौलत जिस किसी इंसान से भी आपको कोई हाजत या कोई मसला हो तो 7 बार सूरह नसर पढ़ें और उस शख्स की रूह को हदिया कर दें।
انشاءاللہ آپ کا کام بآسانی ہو جائے گا۔ غربت سے دور، دشمنوں سے محفوظ، اس میں الہی یا جباروں کا کثرت سے ورد کرنے والا کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا، ظالموں دشمنوں کی جملہ شرارتوں سے محفوظ رہے گا۔ ایسا ہر انسان غربت سے دور، دشمنوں سے محفوظ رہے گا جو کوئی بھی اپنی زندگی میں اس میں الہی یا جباروں کا کثرت سے ورد کرتا ہے۔ آپ بھی اس عمل کو ضرور کیجیے تاکہ آپ بھی غربت سے دور رہ سکیں اور دشمنوں سے محفوظ رہ سکیں۔ مشکل وقت سے نکلنے کا آسان وظیفہ۔ کڑے سے کڑے مشکل وقت میں باوضو 11 بار درود پاک پڑھیں، 11 بار سورہ اخلاص اور 11 بار کلمہ طیبہ پڑھ کر اللہ سے مدد کی دعا مانگی جائے تو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہوگی۔ یہ ہمارے بزرگوں کا بتایا ہوا مجرب عمل ہے۔ اب کے قائرین کو اس عمل کی خاص اجازت دے رہا ہوں۔ میں نے یہ عمل بہت سے لوگوں کو بتایا جس سے ان کو نفع حاصل ہوا۔ آپ بھی مشکل وقت سے نکلنے کے لیے یہ عمل ضرور کیجیے۔ آپ کے علاقے میں آپ کی واہ واہ جو اسم الہی العزیزو کو 94 دن تک روزانہ صرف 94 مرتبہ پڑھ لیا کرے، وہ معاشرے میں معزز و کامران رہے گا۔ یہ بہت ہی لاجواب اور آسان اور مختصر عمل ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے علاقے میں آپ کی واہ واہ ہو تو اس عمل کو 94 دن تک ضرور کیجیے اور 94 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک العزیزو کو پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ معزز و کامران رہیں گے۔ آئیے آپ کو خوشحال ہونے کا طریقہ بتاتے ہیں۔ یا بروں کا کثرت سے ذکر کرنے والے پر اللہ تعالیٰ نعمتوں کی بارش کر دیتا ہے، اس کی زندگی میں فرحت پیدا کر دیتا ہے، اس کی طبیعت میں نیکی کوٹ کوٹ کر بھر دیتا ہے۔ یہ کیسا لاجواب، آسان، مختصر اور خوبصورت عمل ہے جو کہ آپ کو خوشحال ترین بنا دے گا۔ یا بروں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے اور بکثرت اللہ تعالیٰ کے اس اسم مبارک کو پڑھیے جس کی بدولت نعمتوں کی بارش آپ پر ہوگی، زندگی میں فرحت آپ کو حاصل ہوگی۔ یادداشت اور ذہانت کے لیے اگر یا رحمانو ہر فرض نماز کے بعد یا رحمانو کی ایک تسبیح پڑھی جائے تو اس کی برکت سے یادداشت اور ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے، بلکہ اس سے قلب میں عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ یہ عمل بھی بہت زیادہ لاجواب، مجرب، مختصر اور پرتاثیر ہے۔ یادداشت اور ذہانت کے لیے یا رحمانو کی ایک تسبیح ہر فرض نماز کے بعد ضرور پڑھیے اور اس عمل کی بدولت قلب میں عاجزی حاصل کیجیے۔ 3 سجدے کر کے ہلچل مچا دیں۔ فوری غیبی مدد اور ہر حاجت پوری کروانے کے لیے یہ عمل کیجیے۔ دن میں کسی بھی وقت گھر یا مسجد کے صحن میں قبلہ رخ ہو کر 3 بار سجدہ کر کے ہاتھ اٹھائیں اور 100 بار یہ اسم مبارک الوہاب پڑھیں۔ انشاءاللہ جو بھی حاجت ہوگی جلد پوری ہو جائے گی۔ 3 سجدے کر کے ہلچل مچا دیں، فوری غیبی مدد اور ہر حاجت پوری انشاءاللہ اس عمل کی بدولت ضرور ہوگی۔ ایک سجدہ اور مسئلہ حل۔ سخت سے سخت مصیبتوں، مسائل اور سخت سے سخت بیماری سے نجات کے لیے عشاء کی نماز کے بعد سجدے میں یا ارحم الراحمین 100 بار پڑھ کر دعا کریں۔ انشاءاللہ اس ایک سجدہ کی بدولت آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سخت سے سخت مصیبتوں، مسائل اور سخت سے سخت بیماری سے آپ کو انشاءاللہ اس عمل کی بدولت نجات حاصل ہوگی۔ آئیے آپ کو بینک بیلنس بڑھانے کا طریقہ بھی بتاتے چلتے ہیں۔ اس کے لیے کون سا وظیفہ کرنا ہے؟ یا واجدو جو شخص یہ اسم مبارک سارا دن پڑھتا ہے وہ بہت جلد مالدار ہو جاتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ خوب توجہ اور دھیان سے پڑھیں۔ یا واجدو کو آپ جتنا توجہ اور دھیان سے پڑھیں گے اس قدر زیادہ اور جلد مالدار ہو جائیں گے۔ آدھی رات کو یہ شخص کون سا عمل کر رہا ہے؟ جس نے یہ پڑھا اسے مراد مل گئی۔ الوہابو آدھی رات کے وقت باوضو گھر یا مسجد کے صحن میں 3 بار سجدہ کر کے ہاتھ اٹھا کر 100 بار اسم مبارک الوہاب پڑھیں۔ 3 یا 7 دن تک یہ عمل کریں۔ جس پریشان حال شخص نے بھی یہ وظیفہ پڑھا تو وظیفہ مکمل ہوتے ہی اس کو مراد مل گئی۔ آپ بھی آدھی رات کے وقت یہ عمل کیجیے اور اپنی مرادیں پائیے تاکہ ہر شخص آپ سے پوچھے کہ آدھی رات کو آپ یہ کون سا عمل کرتے ہیں۔ اس کی بدولت آپ کے حالات اس قدر بدل رہے ہیں کہ ہر ان کو محسوس کر رہا ہے۔
آپ بھی اپنی کے ان تمام وظائف کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، اپنی حاجت، مقصد اور مسائل کے مطابق، تاکہ آپ کو بھی اپنے مسائل کا حل، حاجت کا حصول، اپنے مقصد کی تکمیل اور اللہ تعالیٰ کے خزانوں سے بے انتہا رحمتیں، برکتیں آپ کو حاصل ہو سکیں۔ اپنے پیاروں کو بھی ان اعمال کے بارے میں ضرور بتائیے تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ جزاک اللہ۔